बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पे बात करने के लिए कोशिश होती है पाकिस्तान के उन लोगों को हम प्रोग्राम में मदऊ करें कि जिनका इस मुल्क में स्टेक है, कि जो हमारी तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस हैं या बिज़नेस कम्युनिटी के वो मोतबर नाम हैं जो कि जब कहीं पॉलिसी बनती है या कोई मुल्क में नए मामलात या नई चीज़ें मुतारिफ़ करवाई जाती हैं तो उनको खातिर ख्वाह रखा जाता है। बहुत सारों की शिकायत रहती है कि जी हमें जो सूबाई या वफाकी हुकूमतें हैं लूप में नहीं लिया जाता। उस पर भी बात करेंगे। जिस तरह फिर से कोविड-19 एक बार फिर तीसरी लहर ने जन्म लिया है और मुतादिद केसेस सामने आ रहे हैं, उसके बाद क्या स्ट्रेटजी होगी। यूँ तो पूरे ही मुल्क में तकरीबन स्मार्ट लॉकडाउन किया जा रहा है और रात 10 बजे तक के अहकामात हैं कि तमाम कारोबारी मराकज़ को बंद किया जाए। कितना हमारी मईशत पे फिर ये असरअंदाज होगा, किस कदर हम जा रहे हैं अशिया खुर्दनोश अवाम की पहुँच से दूर हैं। इवन चीनी भी 100 से ज़्यादा तजावुज़ कर गई है। इन मौज़ूओं पे बात करने के लिए सिंध हुकूमत से हमारे साथ मौजूद हैं राना गुलजार ताज साहब। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने टाइम दिया। और सिंध ताजिर इत्तेहाद के सीनियर रहनुमा बिजनेस कम्युनिटी के मोतबर नाम जनाब शेख हबीब साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। स्टार्ट करेंगे आपसे। आप सूबाई हुकूमत में तीसरी बार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस अवाम ने मैंडेट दिया है। कोविड पे अगर हम बात करें, अभी दोबारा से सिंध में भी ये मामला चल पड़े हैं, बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, तो आपको लग नहीं रहा कि एक तरफ ये वबा, दूसरी तरफ महंगाई का आलम, आम आवाम कहाँ जाए, उसके लिए भी कुछ प्लान किया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका और आपके विनिश टीवी का कि आपने हमें मदऊ किया। साजिद साहब, बात यह है कि सबसे पहले जब कोविड-19 की पहली लहर आई थी तो हुकूमत सिंध ने मोहतरम वज़ीर आला सिंध चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की हिदायत पर सबसे पहला फर्स्ट इक़दाम हमने ही उठाया था और लॉकडाउन हमने ही किया था। और उस वक्त मोहतरम वज़ीर आज़म फरमा रहे थे कि ये गलत इक़दाम है और ये नहीं होना चाहिए, और हुकूमत सिंध ने तमाम चीज़ों को जो है कंट्रोल किया और तमाम स्कूल और तमाम चीज़ों पर बड़ा अपना एक वो किया, और ताजिरों ने भी हमारा बड़ा साथ दिया उसमें। और उस लॉकडाउन से आवाम को बड़े समरात मिले और बहुत ही मुफीद रहा वो लॉकडाउन। लेकिन बदकिस्मती है कि हमारे वज़ीर आज़म ने उस वक्त भी बुग़्ज़ माविया में कहा कि जी ये लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, ये नुकसानदेह है कौम के लिए, बहुत मुश्किल है। जबकि पूरी दुनिया ने सीएम सिंध के इस इक़दाम को सराहा, और बाद में जब पूरी दुनिया में पीपल्स पार्टी के इस फैसले को सराहा गया तो जनाब वज़ीर आज़म साहब खुद उस पर कूद गए कि जी नहीं, ये तो हमारा फैसला था और बहुत बेहतर था। लेकिन देखिए, हम ये नहीं कहते कि जी इसमें पीपल्स पार्टी को शाबाश मिले, नहीं। बात यह है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक पेज पे होना चाहिए, और ये एक बीमारी है और इस बीमारी से कौम को एहतियात भी करनी चाहिए, कारोबार भी करना है, और इससे हमें जो एक हुकूमती एहतियाती तदाबीर हैं उस पर अमल करना चाहिए। ठीक है, इम्प्लीमेंट करवाना आपका हुकूमतों का काम है। ताज साहब, मैं आगे बढ़ता हूँ। अक्सर देखा गया, आपने अभी खुद भी इस बात का इजहार किया कि लॉकडाउन लगना चाहिए, स्मार्ट लॉकडाउन होना चाहिए, कंप्लीट लॉकडाउन होना चाहिए। विफाक और सूबों में अक्सर ये देखने को मिलता है तमाम ही चीज़ों पर। एक सिमत में एक क्यों नहीं तमाम मामलात होते कि एक ही मुल्क में कानून हो? देखिए, मुकम्मल लॉकडाउन के तो मुतहम्मिल नहीं हो सकते, क्योंकि ज़ाहिर है हम गरीब मुल्क हैं और बड़े, आपने देखा इस लॉकडाउन ने जो है जो बड़े बड़े सरमायादार और बड़े बड़े जो मुल्क हैं उनका हुलिया बिगड़ गया, तो हम तो फिर बहुत कमज़ोर लोग हैं। लेकिन हमें ज़रूरत है कि ऐसी जामिया पॉलिसी की, हमें इन चीज़ों पर आवाम की फलाह और बहबूद के लिए एक पेज पे होना चाहिए, और ताज़ीर और तमाम आवाम को हमें एक साथ रखना चाहिए, उनको एतमाद में लेना चाहिए। ये हमारी जिम्मेदारी बनती है। तो इस बार एतमाद में लिया आपने? मैं गुजारिश कर रहा हूँ, उसमें हम तो मुतअद्दिद बार ताजिरों से भी और जो दूसरे हजरात हैं सबसे मीटिंगें हो रही हैं, क्योंकि ये जो लॉकडाउन का मामला है या कोविड-19 का मामला है ये भी ख़त्म तो नहीं हुआ। हाँ, एक थोड़ा सा माहौल में बेहतरी आई थी तो थोड़ा उनको रिलैक्सेशन दी गई थी, लेकिन अब चूंकि बहुत ज़्यादा इश्यूज और केसेस आ गए हैं तो दोबारा आज स्मार्ट लॉकडाउन के लिए हुकूमत सिंध ने हिदायत जारी की है कि जी 10 बजे तक शादी हाल और बाजार जो है वो बंद कर दिए जाए। शेख साहब से पूछ लेते हैं। शेख साहब, बिजनेस कम्युनिटी को
آپ لیڈ کرتے ہیں اور بہت سارے چھوٹے تاجر، بڑے تاجر، بہت ساری تنظیمیں بھی آپ کے ساتھ چھوٹی بڑی منسلک ہیں، کیسا دیکھ رہے ہیں اس اقدام کو کہ رات 10 بجے تک کا ریلیف ہے؟ یہ ٹھیک ہے یا اس میں امنڈمنٹ ہونی چاہیے تھی؟ کوئی تجاویز آپ سے مانگی گئیں یا آپ نے خود سے دیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مدعو کیا۔ پلس اس کے علاوہ کرونا کی سچویشن آپ کو پتہ ہے کہ جب فرسٹ لہر آئی تھی اس پہ 12 بزنس کمیونٹی نے سندھ گورنمنٹ کو بہت سپورٹ کیا، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کرونا کی صورتحال میں سب سے پہلے جو آگاہی دی، فرسٹ آگاہی پورے پاکستان میں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی، مراد علی شاہ صاحب اور میں ہی سمجھتا ہوں کہ مرتضیٰ وہاب صاحب نے پہلی میٹنگ آ کے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے اجاگر کیا۔ ایک اچھا اقدام تھا۔ کراچی کی بزنس کمیونٹی نے، شٹر پاور نے اور انڈسٹریز نے سندھ گورنمنٹ کو سپورٹ کیا ہر اس معاملے میں کہ جس میں مسائل نہ بڑھیں اور خدا نخواستہ کورونا کی سچویشن خراب نہ ہو جائے۔ تو ہم نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، اور نہ کہ اتنا حصہ لیا کہ بزنس کمیونٹی نے الحمدللہ پورے سندھ میں، پورے کراچی کے اندر، یہ سندھ کا دارالخلافہ ہے، 3.5 کروڑ کی آبادی والا یہ شہر ہے کراچی، منی پاکستان ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سندھ کا بڑے شہروں میں پہلا نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ ہمارا شہر حیدرآباد ہے سندھ کا، تیسرے نمبر پہ ہمارا سکر آ جاتا ہے، پھر لاڑکانہ اور نواب شاہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑے سندھ کے شہروں نے، تمام تاجروں نے سندھ گورنمنٹ کو سپورٹ کیا۔ بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ سی ایم صاحب سے ہماری 2 میٹنگیں ہوئیں، کمشنر کراچی سے کئی اجلاس ہوئے، سیکرٹری سے ہماری کئی میٹنگز ہوئیں۔ اس میٹنگ میں نے باہر آپ کے چینل میں پہلے بھی بتایا تھا کہ سید مراد علی شاہ صاحب سے جب ہماری میٹنگ ہوئی، اس میٹنگ کے اندر سی ایم ہاؤس کے اندر ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ دیکھیں ہمارا چھوٹا تاجر وہ دیوار کی طرف لگنے جا رہا ہے، لہٰذا کوئی ایسا سلسلہ کر لے، کوئی ایسا پیکیج دے، الاؤنس کر دے تاجروں کو، چھوٹے شٹر پاور والے لوگوں کو سندھ کے اندر، تاکہ وہ اپنے آنسو پہنچ سکے اور اپنا کام کر سکے۔ یا پھر ایک کام ایسا کر لیں کہ کوئی پیکیج کی اگر کوئی سیٹ سسٹم نہیں بنتا ہے، جیسے اساس پروگرام وفاق نے نکالا تھا، اس طرح کا کوئی تاجروں کے لیے کوئی پیکیج نکالتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں اگر ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے تو پھر آسان جو ہے بلا سود ہمیں سندھ گورنمنٹ ہمیں قرضے دلوا دے۔ تو اس میں سلیم آنڈوالا صاحب بیٹھے ہوئے تھے، موجود تھے، اس میں سندھ کے وزراء موجود تھے، وزراء کے اندر مثلا مرتضیٰ وہاب صاحب موجود تھے، سعید غنی صاحب موجود تھے، سید ناصر شاہ صاحب موجود تھے ماشاءاللہ، کمشنر کراچی تھے، چیف سیکرٹری تھے۔ مقصد یہ کہ کراچی کے تمام وہ لوگ شیخ ہولڈر جو مطلب جو کراچی پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں اور تمام چینلز میں بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ تمام وہ لوگ وہاں موجود تھے۔ اور اللہ جنت نصیب کرے ہمارے قاسم سراج تیلی صاحب کراچی چیمبر کے جو پریزیڈنٹ تھے اور بی ایم جی گروپ کے چیئرمین، وہ بھی موجود تھے اس میٹنگ میں، ہماری میٹنگ کے اندر۔ ہماری میٹنگ کے اندر میاں زاہد صاحب بھی موجود تھے، ٹھیک ہے، جو کہ تو ان سب کی یہی آواز تھی کہ شیخ حبیب صاحب جو بات کر رہے ہیں سی ایم صاحب کو، کہ قاسم سراج تیلی صاحب نے کہا کہ جناب یہ بات جو کر رہے ہیں چھوٹے تاجروں کے لیے، میرا خیال یہ چیز ہونی چاہیے۔ تو سلیم آنڈوالا صاحب نے آگے بڑھ کے سی ایم صاحب سے بیٹھے ہوئے تھے میرے بالکل برابر والی سیٹ پہ، انہوں نے سی ایم صاحب کو کچھ بریف کیا، بریف کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، یہ کام ہم آپ کا کر سکتے ہیں۔ اس میں شاہ صاحب نے ہمیں 1 گھنٹے ہمیں بریف کیا انہوں نے، اس کے بعد انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ جی ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کا یہ مسئلہ جو ہے انشاءاللہ وفاق میں لے کے جاؤں گا، اور بلا سود قرضے جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ سندھ گورنمنٹ آپ کو دے گی اور دلوائے گی۔ ملے؟ نہیں سر، ابھی تک تو نہیں ملے۔ ابھی دوبارہ پھر سے وہی لہر اور وہی معاملات، تو اب امید ہے کچھ؟ سیکنڈ لہر میں ہم نے لاسٹ ان سے پھر میسج کرایا تھا ناصر شاہ صاحب سے، ناصر شاہ صاحب کہنے لگے جی پروسیس میں شیخ صاحب لگے ہوئے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس مسئلے کو دیکھ رہے ہیں اور اس پہ انشاءاللہ تعالیٰ کام ہو رہا ہے۔ تو میری اب آپ سے ریکویسٹ ہوگی سندھ گورنمنٹ سے کہ دیکھیں سندھ کا دارالخلافہ ہے کراچی، پہلا، دوسرا حیدرآباد ہے، تیسرا شہر ہمارا سکر ہے۔ یہ تاجر ہمارے بہت پریشان ہو چکے ہیں۔ میں سندھ گورنمنٹ سے اپیل کروں گا اور جنرل بلاؤ بھٹو صاحب سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہ آپ کا شہر ہے، آپ کے لوگ ہیں، آپ کا صوبہ ہے، اس پہ آپ نے سپورٹ کروانی ہے۔ شاہ صاحب سے یہ کہیں کہ بلا سود قرضوں کا کوئی سلسلہ چالو کر دیں، اور بینک کی اگر کوئی ریکوائرمنٹ ہے خدا نخواستہ یا کسی کوئی پالیسی آ جاتی ہے اسٹیٹ بینک کی یا کسی اور قسم کی، تو اس پہ سبسڈی دے دیں، چھوٹے تاجروں کو بلا سود قرضے دے دیے جائے، اور اگر بینک کی کوئی چارجز آتے تھے 1-8% کی، تو وہ اگر بینک اگر آپ نے کوئی سروس چارجز لینا چاہے تو وہ ہم 1% کا سروس چارجز ہم دینے کے لیے تیار ہیں۔ اور شٹر پاور ہم یہ کہتے ہیں کہ بینکنگ کی جو بھی پالیسیز ہے اس پالیسیز کے مطابق وہ ہمیں چھوٹے تاجروں کو قرضے دیں، 3 لاکھ روپے سے لے کے 25 لاکھ روپے تک کا
हमें छोटे ताजिरों को कर्ज चलो, मैं ताज साहब से उसमें कम्युनिटी हमारी जो है बिजनेस कम्युनिटी भी अपने लेटरहेड का इस्तेमाल करेगी और हम दोनों तरफ से थर्ड पर्सन का अपना किरदार अदा करेंगे, दिलाने में भी और वापसी दिलाने में भी। चलो, नहीं, बहुत अच्छी बात की। ताज साहब कैसा देखते हैं कि ये जो तजवीज़ दी है शेख साहब ने कि ये 12 जो सीएम साहब हैं, जो आपकी कैबिनेट है, उनके आगे भी ये इससे कबल भी बात रखी गई, फिर एक तीसरी लहर ने जन्म लिया है, आपको लग रहा है ताजरों में एहसास महरूमी बढ़ रही है, इस पे थोड़ा सा आगे बढ़ के इनका मतलब हाथ पकड़ना चाहिए? आपकी बात बिल्कुल ठीक है और ताजरों ने बहुत साथ दिया हुकूमत सिंध का, हम शुक्रगुजार हैं इनके, और एनजीओज़ ने भी बड़ा काम किया है, हम उनके भी बड़े शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इस आवाम की भलाई के लिए बहुत सारे काम किए हैं। लेकिन देखिए, हुकूमत सिंध के भी तो वसाइल जो मामलात हैं, वसाइल की कमी है, और आपको पता है कि मुलाजमीन को छुट्टियां दी, उनकी तनख्वाहों का मामला है, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, उनके हेल्थ इश्यूज़ हैं, एजुकेशन है। तो बिल्कुल ये वफाक से सिफारिश बिल्कुल की गई है, दरख्वास्त की गई है कि वज़ीर आज़म साहब जो सिंध का हिस्सा बनता है वो आप हमें दें, ताकि हम छोटे ताजिरों को, बड़ों को ना दें, छोटे ताजिरों को हम कुछ उनको दें, उनको रिलीफ मिले, और जब रिलीफ मिलेगा तो ज़िंदगी का पहिया जो है वो चलेगा। तो मेहरबानी करें। तो वज़ीर आज़म साहब से तो बार बार हम गुजारिश कर रहे हैं, लेकिन वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो, उनका सानी नहीं है गुफ्तगू का, और वो बेहतरीन तकरीर करते हैं, कभी वो मदीना की रियासत बताते हैं, कभी झूठ बोलते हैं, वो समझ नहीं आती कि वो क्या करते हैं। तो हम तो वज़ीर आज़म से गुजारिश करेंगे कि वज़ीर आज़म साहब छोड़ दीजिए सब चीज़ें, आप अपोजिशन के साथ आ जाइए, एक पेज पे आए, आवाम की भलाई के लिए एक पेज पे आ जाएं। ठीक है, आप इख्तिदार है, अल्लाह ताला ने आपको दिया है, तो आप इख्तिदार चलाइए। और जो आवाम महंगाई की चक्की में पिसी हुई है, कल आप ही तो फरमा रहे थे कि जी ये जो ताजिर परेशान है, ये जो गरीब परेशान है, ये इस वजह से है कि हुक्मरानों की नाकिस पॉलिसी है। तो आज अल्लाह ताला ने आपको इख्तिदार दे दिया, और आप फरमा रहे थे कि जी मेरे पास 200 लोगों की माहिर मईशत की एक टीम है। तो वो टीम कहाँ है आज, वो टीम क्या कर रही है? फिर असद उमर साहब कहते थे कि असेंबली फ्लोर पर खड़े होकर कि जनाब पाकिस्तान में इतना गैस है कि हम आवाम को फ्री ऑफ कॉस्ट गैस देंगे, जनाब बिजली महंगी होती है तो हुक्मरानों की जेब में पैसे जाते हैं, जनाब अशिया खुदनोश महंगी होती है तो हुक्मरानों की जेब में पैसे जाते हैं। तो जनाब जब आपको इख्तिदार मिला तो आटा जो है वो 35 रुपए किलो था, तो जनाब चीनी 55 रुपए किलो थी, आज 105 रुपए हो गई, आटा 70 रुपए किलो। महंगाई पे और इन चीजों पे भी बात करेंगे। शेख साहब, गवर्नर वफाक का नुमाइंदा मौजूद है, ठीक है, सिंध हुकूमत के आगे आपने बात रखी, गवर्नर और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएन है कराची ने या इनको बहुत मैंडेट दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इससे कबल नहीं था, तो उन एमएनए से या वफाकी वज़रा से आपकी कोई बात हुई इस हवाले से कि आप दोनों गवर्नमेंट एक दूसरे के साथ बैठ के एक प्लेटफॉर्म पे आएँ और समर आम आवाम और ताजरों तक जाए? देखिए, बिल्कुल आपकी बात सही है कि गवर्नर जो है वो वफाक की अलामत होते हैं। बात ये कहने का कि हमारा ताल्लुक सिंध से है, और हम समझते हैं कि कराची को मैं बिल्कुल से रिप्रेजेंट करता हूँ, सिंध की तमाम मार्केटों को मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि हमारा काम बनता है 18वीं तरमीम के बाद सिंध गवर्नमेंट से। वफाक से हमने अपनी जगह बातचीत की, 12 गवर्नर से बातचीत की, तमाम एमएनए से, वो अपनी जगह पर है, और उन्होंने बड़े दावे वादे किए, 3.25 साल गुजर गए, अभी तक कुछ नहीं हुआ ना। बात ये नहीं है, बात सिर्फ इतनी सी है कि रियासत अपनी जिम्मेदारी अदा करे। हम सिंध गवर्नमेंट से कहते हैं, हम कहते हैं कि सिंध गवर्नमेंट से कि ये सिंध का दारुल खिलाफा है कराची, ऑन करें इसको ऑन करें, इसको देखें। देखिए, ऐसा से महरूमी ना दें आप। मैं आपके चैनल से फिर रिक्वेस्ट करूंगा सिंध गवर्नमेंट से कि खुदारा इस पे नजरसानी करें। ये 3.5 करोड़ की आबादी वाला शहर है, इसको मिनी पाकिस्तान है, चारों सूबों को चला रहा है, 67% रेवेन्यू वफाक को देता है, 95% रेवेन्यू सिंध गवर्नमेंट को देता है। तो मैं ये समझता हूँ कि सिंध गवर्नमेंट को अपना इसमें किरदार अदा करना चाहिए, ना कि फिर बात वही आ जाती है कि हम एक दूसरे पे गेम रखते हैं। एक दो तो आवाम तो तकलीफ है ना, ताजिर भी तकलीफ है, 3.5 करोड़ आवाम भी तकलीफ में, सिंध की 3 करोड़ 6.5 करोड़ आवाम जो सिंध की है वो तकलीफ में। आपकी नोक झोंक में ही सारे मामला गुजर जाएंगे। अरसा 1 साल ही गुजर गया, कौन 19 करोड़। इसके अलावा 3 साल वफाक ने, पहली गवर्नमेंट ने गुजार दिए, पीटीआई ने 3 साल, जो दावे वादे के कुछ नहीं हुआ। 1100 अरब रुपए का पैकेज आया था, 1100 रुपए का, 162 अरब का उन्होंने पहले पैकेज दिया था, 1100 रुपए का इन्होंने बाद में पैकेज दिया। देखिए सर, वो कहाँ है कुछ नहीं पता। फिर बिलावल साहब आए बीच में, उन्होंने कहा कि जी 800 अरब रुपए तो सिंध गवर्नमेंट इसमें अपना किरदार अदा कर रही है। तो सर वो लगाएं, सर वो दिखाएं, कहाँ है बताएं ना, ताकि हमें महसूस हो कि आप कराची की आवाम को अपना समझते हैं, कराची के लोगों को आप अपना समझते हैं। ये सिंध का दारुल खिलाफा है। मैं बार बार आपके चैनल से रिक्वेस्ट करता हूँ, तमाम मीडिया के चैनल भी ये रिक्वेस्ट की है कि सिंध गवर्नमेंट इसको ऑन करे, खुदारा इसको ऑन करे,
بلاول صاحب اس کو آپ دیکھیں, سی ایم صاحب سے ریکویسٹ کریں کہ کراچی کی 3.5 کروڑ عوام اس وقت بڑی پریشان ہے, بزنس کمیونٹی دیوار سے لگنے جا رہی ہے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کوئی ایسی پالیسی, کوئی ایسی چیز بنائے کہ جس سے سندھ کی اور پورا سندھ جو ہے وہ خوشحال ہو جائے. اور ایک کہ دیکھیں پبلک ٹرانسپورٹ نہیں, کے الیکٹرک نے اپنی منمانی کی ہوئی ہے. مقصد کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جو بنیادی سہولت ہمیں دے دی جائے. شیخ صاحب, تیسری لہر جس طرح ابھی داخل ہو چکی ہے, کیا کچھ ریلیکس ہے تاجر یا خوف کی علامت؟ خوف کی علامت شروع ہو گئی. دیکھیں آج یہ نوٹیفیکیشن آیا ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے صبح 6 بجے سے رات 10 بجے تک کا. ٹھیک ہے, ہم نے اس کو امپلیمنٹ کرانا ہے. ہم نے آپ کے چینل کے توسط سے, میڈیا سے ہم نے لیٹر نکال دیے ہیں. ہم نے اپنے تمام تاجروں سے ریکویسٹ کی ہے کہ ہم نے کرونا کے ساتھ ساتھ اپنے کاروبار کو جاری اور ساری رکھنا ہے. SOPs کے تحت چہرے پہ ماسک لگا ہوا ہو, سینیٹائزر ہوگا, سینیٹائز نہیں ہو تو ڈیٹول لیں, پانی لیں, گن لے کے آنے والے کسٹمر کے بھی ہینڈ واش کروائیں اور خود بھی اپنے آپ کو صاف صفائی میں رکھیں. اور تھوڑا سا سوشل ڈسٹینس بھی ہونا چاہیے کہ 2 سے 3 1 میٹر 2 میٹر کا فاصلہ ہو تاکہ کسٹمر ایک دوسرے سے ملے بھی نہ اور آپ کا کاروبار بھی جاری ہو ساری رہے اور SOPs کے تحت اپنے کاروبار کو آگے بڑھا سکیں. اور یہ جو ٹائم فریم ابھی جو ابھی جو ٹائم فریم دیا ہے یہ بالکل شاہ صاحب سے میری بات ہوئی تھی, اپنے ناصر الدین شاہ صاحب سے ابھی پچھلے ویک میں, تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ دیکھیں یہ جو وہاں پنجاب میں شروع ہو گیا ہے سلسلہ, تو اگر کراچی میں کوئی سلسلہ ہو تو تھوڑی سی نظر ثانی کیجیے گا ٹائم کے اوپر. تو میں شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کے چینل سے یہ کہوں گا کہ انہوں نے مقصد جو ٹائم دیا صبح 6 سے رات 10 بجے تک کا, اس میں تقریباً ہمارا ہر تاجر, ہر طبقے کا, ہر فیلڈ کا ہر شخص خوشحال ہوگا انشاءاللہ. مطلب یہ ٹھیک ہے, اب مطلب آپ کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ سختی نہ ہو, یہاں تک تو ٹھیک ہے, صرف SOPs پہ عمل درآمد. اب دیکھیں بات یہ کہ کرونا ایک ایسی چیز ہے کہ پوری دنیا کو اس نے متاثر کیا ہے, تو یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ ویسے مسلمان ہیں پاکستان کے اندر اس کے اتنے نقصانات نہیں ہوئے, لیکن اگر ہم احتیاط کر لیتے ہیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اگر یہ ٹائم شیڈول آیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی بھی تاجر تنظیم یا کسی بھی شعبے سے وابستگی رکھنے والا شخص کوئی بھی اس پہ منحرف نہیں ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ نے ایک بہت زبردست پلان دیا ہے, میں ان کو ویلکم کرتا ہوں اور میں سندھ گورنمنٹ کی اس چیز کو, اس اقدام کو چلیں ایسی پالیسیز, ایسی اسٹریٹجی بنائی جائے. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد آتے ہیں.